बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ग्रेड 9 आज हम इस चैप्टर का जो है 5 वो पढ़ेंगे पॉइंट इसका कि अब्बासी दुनिया में अकेली थी। उसका इस दुनिया में कोई नहीं था। किसी ज़माने में इसका ख़ानदान गुलाब का सरसब्ज़ और शादाब दरख्त था। किसी ज़माने में उसका भी ख़ानदान था। जैसे कि कोई गुलाब का पौधा जो होता है हरा भरा होता है, उस तरह उसके ख़ानदान के अफराद थे। मगर रफ्ता रफ्ता ख़ज़ा ने सब पत्ते गिरा दिए। मगर रफ्ता रफ्ता आहिस्ता आहिस्ता ख़ज़ा ने सब पत्ते गिरा दिए। आहिस्ता आहिस्ता उसका जो ख़ानदान है वो मौत के मुंह में जाता गया। बादे हवादिस ने दरख्त को पामाल कर दिया। जो वक्त गुजरने के साथ साथ जो था उस दरख्त को पामाल कर दिया। उसको बादे हवादिस बाद हवा, हवादिस हादसा की जमा है। बादे हवादिस टाइम टू टाइम ने दरख्त को पामाल कर दिया। पामाल का मतलब होता है उजाड़ देना। और अब यही सूखी टहनी हरे भरे दरख्त की यादगार बाकी रह गई थी। अब यहाँ पे तशबीह दी है सूखी टहनी अब्बासी जो दाया थी, जिसे नसीर अन्ना कहता था। मगर नसीर को पाकर इसकी सूखी टहनी में जान सी पड़ गई थी। मगर नसीर को पाकर जो है दाया खिल गई थी। इसमें हरी हरी पत्तियां निकल आई थीं। वो अब तक खुश्क सूखी हुई पामाल उजड़ी हुई थी। फिर इसमें रंगो बू के आसार पैदा हो गए। फिर इसमें रंगो बू दोबारा से ये हरी भरी होगी। इसके ऊपर जैसे किसी पौधे में फूल खिलते हैं, पत्ते लगते हैं बाहर में, तो वो क्या होता है उसके ऊपर रंग बू उसकी हो जाती है, फूल खिलते हैं, उसमें खुशबू होती है। इसी तरह अब्बासी भी जो है दोबारा से ऐसे लगता था उसे उसका ख़ानदान मिल गया है। अब्बासी नसीर की भोली बाली, पता है ना बच्चों आपको, भोली बाली प्यारी प्यारी सी बच्चों की बातें होती हैं। पर निसार का मतलब होता है कुर्बान हो गई। मगर वो अपनी मोहब्बत को शाकरा से छुपाती थी, इसलिए कि माँ के दिल में रश्क ना हो। वो नसीर के लिए माँ से छुप कर मिठाइयाँ लाती और इसे खिलाकर खुश होती। वो दिन में 2-3 बार उसे उपटन मलती कि बच्चा खूब परवान चढ़े। ये उपटन जो होता है जड़ी बूटियों का लेप होता है बच्चे, जो लगाया जाता है ताकि सेहत जो है स्किन बच्चे की अच्छी रहे। वो उसे दूसरों के सामने कोई चीज़ ना खिलाती कि बच्चे को नज़र ना लग जाए। हमेशा दूसरों से बच्चे की कम खोरी कम खाना का रोना रोया करती। इसे नज़र बद से बचाने, बुरी नज़र से बचाने के लिए तावीज़ गंडे लाती रहती। तावीज़ जो है वो लाती रहती। ये उसकी खालिस मादराना मोहब्बत थी। खालिस पाक साफ मादराना माँ वाली मोहब्बत थी, जिसमें अपने रूहानी एहतजाज के सिवा कोई गर्ज ना थी। एहतजाज सुकून, रूह का सुकून, क्योंकि उसका ख़ानदान तो उजड़ चुका था। नसीर के मिलने से उसे दोबारा ज़िंदगी मिली थी, तो ये इसको रूहानी सुकून दे रहा था। इस घर से निकलकर आज अब्बासी की वो हालत हो गई जो थिएटर में यकयक बिजलियों के गुल हो जाना, चले जाना, बुझ जाना हो जाने से होती है। इसकी आंखों के सामने वही सूरत नाच रही थी। किसकी सूरत नाच रही थी? नसीर की सूरत। कानों में वही प्यारी प्यारी बातें गूंज रही थी। गूंज का मतलब होता है बार बार किसी चीज़ का टकराना, या कानों में बार बार एक ही आवाज़ का आना। इसे अपना घर फाड़े खाता था। उसे अपना घर ऐसे लगता था कि मुझे खा जाएगा। इस काल कोठड़ी कहते हैं, छोटी सा कमरा हो और अंधेरा सा हो तो उसका में दम घुटा जाता था। उसका सांस रुक रहा था। उसे अपना घर काल कोठड़ी ज़्यादातर जेलों में बच्चे बनाई जाती है, जहाँ पे बड़े मुजरमों को रखा जाता है। उसको अब्बासी को ये घर काल कोठड़ी जैसा लग रहा था, जहाँ उसका दम घुट रहा था। रात जूं तू करके कटी, सुबह वो मकान में झाड़ू दे रही थी। यकयक ताज़े हलवे की सदा सुनकर, सदा एक सीन वाला सदा होता है वो हमेशा, और स्वाद वाला सदा आवाज़ बेख्तियार निकल आई। बेख्तियार पता ही ना चले जब इंसान कोई काम गैर अख्तियारी तौर पे करता है। माहन अचानक याद आ गया। अचानक याद आ गया, आज हलवा कौन खाएगा? अब्बासी की रूह तड़प उठना, बेचैन हो जाना। वो बेकरारी के आलम में, जिसे करार ना मिले, यहाँ से वहाँ, वहाँ से वहाँ, बेचैनी
کہ عالم میں حالت میں گھر سے نکلی، چلو نصیر کو دیکھاؤں، پر آدھے راستے سے لوٹ گئی۔ نصیر عباسی کے دھیان سے خیال سے ایک لمحے کے لیے نہیں اترتا تھا۔ مین اسے بھول نہیں پا رہی تھی۔ وہ سوتے سوتے چونک پڑنا، ایک دم سے ڈر کے اٹھ بیٹھنا۔ معلوم ہوتا نصیر ڈنڈے کا گھوڑا دبائے چلا آ رہا ہے، کہ نصیر وہ ڈنڈے کا گھوڑا جو ہے وہ بنا کے اسے کھیلتا ہوا آ رہا ہے۔ پڑوسیوں کے پاس جاتی تو نصیر ہی کا چرچا کرتی، نصیر کی باتیں کرتی۔ اس کے گھر میں کوئی آتا تو نصیر ہی کا ذکر کرتی، اسی بچے کا ذکر کرتی۔ گھر میں آنے والے مہمانوں سے بھی نصیر اس کے دل اور جان میں بسا ہوا تھا۔ دل اور جان میں بسنا جیسے بہت زیادہ عزیز کسی کو رکھنا۔ شاکرہ کی بے روحی مین بے تنائی اور بد سلوکی، برا سلوک کے ملال دکھ کے لیے اس میں جگہ نہ تھی۔ آپ یہاں پہ دیکھیں بچے کہ جب دایا جو ہے وہ عباسی اسے شاکرہ نکال دیتی ہے اور وہ آ جاتی ہے، وہ اپنے گھر میں بے چین ہوتی ہے۔ تھیٹر والی حالت کہ لائٹ چلی جائے تو وہی تصویر آنکھوں میں رہتی ہے کہ یہیں تک ہم نے دیکھا تھا۔ یہی حال جو ہے وہ عباسی کا بھی تھا کہ اس کو بار بار نصیر یاد آتا، ایسے لگتا ہے کبھی وہ کھیلتا ہوا اس کی طرف آ رہا تھا۔ گھر اس کو کال کوٹلی محسوس ہو رہی تھی۔ کسی کے گھر جاتی تو تب بھی اس سے یہی بات کرتی، اور کوئی اس کے گھر مہمان کے طور پہ آتا تو تب بھی اس سے نصیر ہی کی باتیں کرتی۔ وہ روز ارادہ کرتی کہ آج نصیر کو دیکھنے جاؤں گی، اس لیے بازار سے کھلونے اور مٹھائیاں لاتی، گھر سے چلتی، لیکن آدھے راستے سے لوٹ آتی واپس آ جاتی، کبھی 2-4 قدم سے آگے نہ بڑھا جاتا۔ کون سا منہ لے کر جاؤں؟ وہ شرمندہ تھی کہ کون سا منہ لے کے جاؤں جس گھر سے مجھے نکالا گیا، جو محبت کو فریب سمجھتا ہو، کہ میری نصیر سے محبت کو اس کی ماں شاکرہ فریب سمجھتی تھی۔ اسے کون سا منہ دکھاؤں؟ کبھی سوچتی کہیں نصیر مجھے نہ پہچانے، اگر نصیر نے مجھے نہ پہچانا تو بچوں کی محبت کا اعتبار یقین کیا، نئی دایا سے رچ گیا ہوگا، اس سے ہل مل گیا ہوگا۔ یہ خیال اس کے پیروں پر زنجیر کا کام کرتا۔ اسی اسنا میں اسی دور میں اسی ٹائم میں حج کے دن آ گئے۔ محلے میں کچھ لوگ حج کی تیاریاں کرنے لگے۔ عباسی کی حالت اس وقت پالتو چڑیا کی سی تھی جو قید پنجرا سے نکل کر کسی گوشے کی تلاش میں ہو، کہ میں اس پنجرے سے بھاگوں اور مجھے کوئی جگہ مل جائے جہاں گوشہ کونا، کہ میں وہاں سکون پاؤں، اپنے آپ کو بلا دینے کا یہ ایک بہانہ مل گیا۔ وہ آمادہ سفر کے لیے راضی ہو گئی۔ ان دنوں حج کے دن بھی آ گئے تھے جب عباسی کو شاکرہ نے نکالا تھا، تو شاکرہ نے کیا کیا کہ عباسی کو نکال دیا، اور عباسی ہر وقت اداس رہتی تھی، کبھی چیزیں خریدتی، کھلونے خریدتی، مٹھائیاں خریدتی، نصیر سے ملنے جانا چاہتی، لیکن وہ یہ سمجھتی تھی کہ اب میں کس منہ سے جاؤں، اتنی انسلٹ، اتنی بےزتی کے بعد مجھے وہاں سے نکالا گیا، اور نصیر کا کیا پتا، بچہ ہی تو ہے، مجھے بھول گیا ہو تو۔ پھر اسی دوران جب حج کا آتا ہے ٹائم کہ حج کے لیے جانا ہوتا ہے، تو نصیر کی یاد کو بلانے کے لیے اس نے کیا کیا کہ حج کا ارادہ کر لیا۔ بچوں، آپ کو آج جو پڑھایا گیا اس میں سے اہم پوائنٹ اور MCQ ضرور بنائیے گا، اور کام مجھے ان باکس میں سینڈ کر دیجیے گا۔ آپ کا ہوم ورک چیک کیا جائے گا انشاءاللہ، اور اسی محنت اور لگن سے آپ اپنا کام کرتے رہیں۔ مجھے یقین ہے کہ آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آئی ہوگی۔